9 नवंबर 1877 कैसा वैसे ही है। सियालकोट हजरत किबला नूर मोहम्मद ताजर थे, कारोबार से कपड़े का करते थे। उनके घर में एक बच्चा पैदा होता है, उसका नाम इकबाल रखा जाता है। वहाँ अपनी तालीम मुकम्मल करके गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में आए। फलसफे में आपने और अरबी में पढ़ा। तो आम चलो अच्छे लेक्चरर होंगे, प्रोफेसर होंगे, लेकिन वो बात नहीं थी जो बाद में अल्लाह पाक ने उनको मुकाम दिया। तो हर काम में जब यही उनका सबक है। ये पाकिस्तान बनता आसान नहीं था। हिंदू साम्राज्य और अंग्रेज मक्कार दोनों ने गठजोड़ कर लिया, तो कांग्रेसी थे सारे। मुसलमान भी कांग्रेस में ही थे, फिर मुस्लिम लीग वजूद में आती है। कायदे आज़म साहब बहुत बाद में 1935 में कोशिश करते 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 मायूस हो चले गए। फिर ये हस्ती है अल्लामा इकबाल की जो उनको वहां से फिर वापस लाए एक नए कायदे आज़म की सूरत में। अल्लामा इकबाल ने तो पाकिस्तान बनते नहीं देखा, लेकिन जिसने बनाया उसको भी पता था कि मुझे अंदर से रोग है, टीबी का मरज था उन्हें। फिर जो मुखालिफ थे उन्होंने बाद में कहा इतनी जल्दी अगर इन्होंने चले जाना था तो हम थोड़ा मौका कर देते, पाकिस्तान को बना के चलेगा, अब हमसे संभाला नहीं जा रहा। अब वो पाकिस्तान हमसे संभाला नहीं जा रहा, ये बात भी कहने वाले कम कम रह जाएंगे। कितनी उम्र आपकी अहमद? 8 साल। बस इससे थोड़ा बड़ा होगा जब पाकिस्तान बना। इसको शऊर है ना, इसको समझ है, मैं भी समझ थी। इसका ये बांस के सरकंडे उस पर डाल के झंडे तो लेके रहेंगे पाकिस्तान। हम भी बड़ों के साथ नारा लगाते थे। पाकिस्तान बन गया, अब संभला नहीं जा रहा। अब जो हुक्मरान में लूट मार करके भाले जा रहे हैं। तो ये जो फिक्र है हजरत इकबाल की और कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की, वो किधर गई? उसको वापस लाना है। वो कहते हैं सबक फिर पढ़ सदाकत का। अल्लामा इकबाल कहते हैं सबक पढ़ फिर सदाकत का, शुजाअत का, अदालत का। ये खूबियां हैं खुलफाए राशिदीन की। बात लंबी हो जाएगी। लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। पाकिस्तान तो एक छोटा सा खित्ता है ना, पूरे आलम इस्लाम की इमामत तेरे हाथ में आएगी। उस वक्त आएगी जब तू सदाकत का, सच्चाई का, बहादुरी का और अदल इंसाफ का अपने अंदर दाइया पैदा करेगा। और इसके लिए वो कहते हैं कि डिटर्मिनेशन हो। आपने एक मकसद सामने रख लिया, उसके लिए डिटर्मिन हो जाए कि मौला ये मेरी कंसेप्चुअल क्लैरिटी है, ये बन के रहना चाहिए। तो अल्लाह की मदद साथ आ जाती। खाली आ जाता, खाली जाता है तो यहाँ ज़राए पैदा होते हैं। यहाँ बैठे हैं लोग जो अमली तौर पे भी इसका मुजाहरा कर रहे हैं अपनी ज़ात के हवाले से, क्या से क्या अल्लाह ने बना दिया और फिर क्या काम ले रहा है। तो ये मैसेज था उनका बहादुरी का। कहते हैं ये बच्चों के लिए ये जो सितारे नजर आते हैं ना, सितारों से आगे जहां और भी, अभी इश्क के इम्तहान और भी, तू शाही है, शाही ऊपर उठता है, तू शाही है, परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी है। तो एक वक्त जैसे कि पहले बता दिया, हिंदू साम्राज्य और अंग्रेजों ने मुसलमानों का सत्यानाश कर दिया। ये जो बुजुर्ग पहले बैठे हैं देखते होंगे कि जब इकट्ठे थे ना, हम तो बहुत छोटे थे, तो बैकग्राउंड जाती है। वहां कोई आता था ना, अंग्रेज घोड़े पे सवार होके आता था, बड़े करो फंस। हिंदू बनिया दुकानें खोली हुई थी, चुटिया थी,
پیچھے. تو جب وہ آتا تھا ایسے ہاتھ جوڑ کے رام رام کرتے ہوئے اس کے آگے جاتے تھے. کیا کرتے تھے؟ استقبال کرتے تھے. اس کے وہ جو پاؤں رکھا ہوتا تھا رکام میں, اس کو ہاتھ سے پکڑتے تھے. وہ نواب صاحب اترتا تھا, آیا باہر سے تھا, یہاں بنا ہوا تھا. تو وہ دیکھتا ہے کہ ایک یہ پھٹے پرانے کپڑے, جوتی اس کی ٹوٹی ہوئی, بڑے اکڑ سے جا رہا ہے, یہ کون ہے؟ ٹوٹی پھوٹی اردو میں بولتا, بتاتے یہ مسلمان ہے. بڑا مغرور ہے, اس تکبر ہے. وہ کہتے ہیں یہ صرف اپنے اللہ سے ڈرتا ہے, یہ کسی اور طاقت کو طاقت نہیں سمجھتا. تو اب وہ طاقت پاس لانی ہے, واپس لانی ہے. انہوں نے پھر کیا کہا؟ اس وقت ہمیں اٹھایا, ہمارے بڑوں کو اٹھایا جنہوں نے یہ پاکستان بنایا. کہتے تھے پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں, ہندو اور مسلمان ایک ہی جگہ پہ رہتے ہیں. کرگس کا جہاں اور ہے, شاہی کا جہاں اور. ہمیں شاہین بنایا, تو بچوں شاہین بننا ہے. ٹھیک ہے. اب آخری بات کرتے ہوئے سمیٹتا ہوں. وہ میں نے جاتے ہوئے روک لیا تھا چودھری مقصود صاحب کو, ان کو کام تھا. میں کہا یہ سنتے جائیں اور یہ آپ بھی سنیں. یہ فارسی میں ہے. علامہ کہتے ہیں, چشتی صاحب کہتے ہیں, شب پیش خدا بگریستوں, ایک رات میں مولا دے حضور رویا, آنسو بہائے, چیخیں مار مار کے رویا. پوچھا کہ مسلمانان چرا زارن خارن, جڑے مسلمان نے جڑا ٹٹی جتی والا جا رہا سی, یہ ذلیل و خوار کیوں ہو رہا ہے؟ جواب آیا, ندا آمد, آواز آئی, نمی دانی کہ یہ قوم, تو نہیں جانتا کہ ایک قوم جڑی ہے جڑی ذلیل و خوار ہو رہی ہے, دل دارن, دل ہے نہ رہا لیکن محبوب نہ دارن. انہاں دا محبوب کوئی نہیں جن دے سامنے سارا کچھ نشاور کر دیں. محبوب تو مراد سی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم, ذات اقدس. اتباع رسول نہیں کرتے, اطاعت رسول نہیں کرتے, اس سے جڑے ہوئے نہیں ہیں. اپنا تن من دھن ان کے احکامات پر قربان نہیں کرتے. یہ ہے ان کا المیہ. تو آج بھی یہی ہے کہ ہم واپس آ جائیں, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان کے ساتھ جڑیں, گھروں کا ماحول بدلیں, بچوں کو اس طرف لائیں. اب دادا نانا تو اجنبی ہو گیا گھر میں, ان کے پاس بچہ بیٹھے گا, ان کے پاس ایک دور گزرا ہے, وہ ان کو نانی دادی اچھی اچھی باتیں بتائے, ان کے اندر گرومنگ ہو, ان کی تربیت ہو, تو ایک گھر میں بھی برکات آئے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور جو میسج علامہ اقبال نے دیا ہے, یہ بیٹے نے پڑھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے, یہ جہاں کیا چیز ہے, کیا لوح و قلم تیرے, لے لوح و قلم پڑھ لے, جو تقدیر میں لکھتا جا, پھر یہ وقت آئے. لیکن شرط یہ کہ محمد سے وفا تو نے